बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, गुज़श्ता चंद रोज़ से जो पाकिस्तान में बदलती हुई सियासी सूरत-ए-हाल आपको नज़र आ रही है, उस सिलसिले में जब 2 रोज़ कबल सेनेट के इंतखाबात भी हुए और सेनेट के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के इंतखाबात भी हुए। उन इंतखाबात के बाद जो सियासी जमातों का तर्ज अमल रहा, जिस तरह से मरियम नवाज़ के लिए मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने जो अपने पाकिस्तान के खिलाफ लफ्ज़ इस्तेमाल किए, वो भी आपके सामने है। तो इस हवाले से आज हमें ज्वाइन करेंगे हबीब जान साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े रहनुमा तस्वर किए जाते थे माजी में। और कनाडा से हमें ज्वाइन करेंगे फैसल सिद्दीकी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। और पाकिस्तान से हमें सीनियर सहाफ़ी हैं ख्वाजा जावेद साहब हमें ज्वाइन करेंगे। फैसल सिद्दीकी साहब, ये फरमाइएगा कि दुनिया के किसी भी जमहूरी मुल्क में सेनेट का इदारा बड़ा मोतबर और मुक़द्दस तस्वर किया जाता है और इस ऐवान में मुल्क की क्रीम को मुंतखब किया जाता है, जो कानून साजी में अपना अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन हमारे मुल्क में बदकिस्मती ऐसी है कि ऐसे लोग मुंतखब होते रहे हैं जिन्हें सेनेट के ऐवान के तकद्दुस की अहमियत का अंदाजा ही नहीं। और बाज़ लोग तो पैसे के जोर पर मुंतखब होकर आए, जिन्हें ये नहीं पता कि हमें अपने चेयरमैन मुंतखब करने के लिए वोट का इस्तेमाल किस तरह से करना है। आपने देखा कि पहले सेनेट के इंतखाबात में जो इस्लामाबाद से नशिस्त थी, उस पर भी वोट खराब किए गए और चेयरमैनशिप के लिए जो इंतखाबात हुए गुज़श्ता रोज, उसमें भी 7 वोट खराब हुए। तो फरमाइएगा कि ये हमारे लिए कितनी अजीब बात है और पूरी दुनिया में किस तरह से हमारा मजाक बनाया जा रहा है कि हमारे जो सेनेटर हैं उसको वोट डालने की तमीज नहीं है। जरा जरा इस पर रोशनी डालीजिएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सब लोगों को, देखने वालों को। और तहसीन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इस प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। ये हमारा एक अलमिया तो रहा है कि हमारे यहाँ तालीम का फुकदान है। लेकिन मैं तालीम जब कहता हूँ तो तालीम ये ज़रूरी नहीं कि डिग्री होल्डर हो या ना हो। लेकिन आपकी बात बड़ी अच्छी सही आपने नुक्ता उठाया है, क्योंकि ऐवान बाला जो है वहाँ पर क्रीम आती है। जो सियासतदानों के भी ज़्यादातर जो है उनमें से पढ़े लिखे लोग आएंगे। मगर अगर आप यही चीज़ देखें तो यही चीज़ जो उस वक्त सेनेट के इलेक्शन में, जिसमें सूबाई एमपीएज और एमएनएज ने वोट दिया, उसको भी आपने यही सूरत हाल देखी। और उसके बाद जो सेनेट में इलेक्शन में हुआ, जब भी यही सूरत हाल देखी। इसी को अगर आप कंपेयर कर लें कि इलेक्शन के जब रिजल्ट्स को देखें, तो इलेक्शन के रिजल्ट्स में भी आपने देखा होगा कि बहुत बड़ी एक तादाद और एक बड़ा जो मुस्तरद शुदा वोटों ने बड़ा अहम किरदार अदा किया था पाकिस्तान के जनरल इलेक्शन में भी। इस बात से मुझे वैसे एक बात याद आती है कि बीवी से एक जमाने में किसी ने पूछा कि किसी सहाफी ने पूछा बाहर के मुल्क में कि फैसल साहब, जरा आपके बीबी अखबारों का में क्लियर आपके कीजिएगा। मुतालिक फैसल साहब, जरा बीबी का क्लियर कीजिएगा। आजकल एक और नई बीबी में सियासी मैदान में है, जरा नाम बताइएगा। जी जी जी, मोहतरमा बेनजीर बीबी, जिनकी बात कर रहा हूं मैं, कि उनसे किसी सहाफी ने पूछा कि मैं आपके बारे में इस तरह खबरें आ रही हैं करप्शन की और इस तरह, तो उनका बड़ा जबरदस्त जवाब था। उन्होंने कहा, माय फॉलोअर्स डोंट रीड पेपर। मतलब ये कि मेरे फॉलोअर्स ये अखबार नहीं पढ़ते। तो हमारे यहाँ शर्म तो मेरा ख्याल है हम लोग आपस में जो डिस्कस कर रहे हैं या हम बाहर अगर हैं तो शायद हम इससे कुछ शर्मिंदा भी हो रहे हैं। मगर जो लोग ये हरकतें कर रहे हैं, जो लोग अवाने बाला में या डिफरेंट ऐवानों में बैठे हुए हैं, उनमें इस तरह की चीजों का बड़ा फुकदान नजर आ रहा है। और इससे आप एक और भी चीज देखेंगे, अगर आप सेनेट के हवाले से ही बात कर लें कि सेनेट में डिप्टी चेयरमैन के इंतखाब में पूरे वोट पड़े, उसमें कोई मुस्तरद नहीं हुआ। और जो डिफरेंस आपको नजर आया वही, लेकिन चेयरमैनशिप के उसमें आपने मुस्तरद शुदा। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं नियतों का कि जाहिर है ये जो भी किया गया वो बाकायदा प्लान था और उन्होंने जानबूझकर मुस्तरद किए जिन लोगों ने भी वोट दिए। मैं अब हबीब जान की तरफ आता हूँ। हबीब जान हमें लंदन से ज्वाइन कर रहे हैं।
حبیب جان صاحب یہ فرمائیے گا کہ ابھی کچھ اطلاعات ہیں کہ الطاف حسین کی متحدہ قومی موومنٹ کو دوبارہ آن کیا جا رہا ہے اور انہیں چند شرائط پر سیاسی سرگرمیوں کی آزادی دی جا رہی ہے، جبکہ متحدہ قومی موومنٹ کے ماضی کا کردار آپ کے سامنے ہے۔ حبیب جان فرمائیے گا، ذرا اس پر روشنی ڈالیجیے گا۔ عباسی صاحب، پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں لندن سے موقع دیا، اور مقدس ادارہ ہے پاکستان کا، جس کا ڈسپلن، جس کا اتحاد، جس کا تنظیم، جس کی یقین محکم بڑی مضبوط ہے۔ اگر آپ یہ بات کرتے ہیں تو پہلے تو میں اس بات پر یقین ہی نہیں کرتا کہ ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی مقتدر قوتیں ایک سرٹیفائیڈ ٹیرر کو، ٹریٹر کو پرمیشن الاؤ کریں، کیونکہ تو لاکھ پڑتا رہے محبت کے منتر ساجد، جن کی فطرت میں وہ ڈسنا اور ڈسا کرتے ہیں۔ اب یہاں پہ کوئی دو رائے نہیں ہے، اور خدا نہ خواستہ اگر ایسی کوئی پریکٹس کا سوچا بھی گیا تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس کی مزاحمت کریں گے، اور پھر ہمیں کوئی دقت محسوس نہیں ہوگی کہ ہم ان اداروں کو جو اس کو پرمیشن دینے کا تصور بھی کرتے ہیں، ایک لمحے کا سوچتے بھی ہیں، تو الطاف سے بڑے غدار کہلائیں گے۔ تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں کوئی ایسا ادارہ، چاہے وہ ادارے اسٹیبلشمنٹ ہو، عدالتی نظام ہو، یا کوئی عام شہری ہو، یا کوئی کراچی کا کوئی اردو بولنے والا ہو، اتنے حقائق جاننے کے بعد، اتنی چیزوں کو دیکھنے کے بعد، کوئی یہ تصور کرے کہ کچھ شرائط پر، اب میری طرف سے تو الطاف آب زمزم میں ہی پڑا رہے، کعبے کی دیواروں سے چمٹا رہے، تو میرے لیے وہ ناقابل یقین ہے۔ تو کیسے کہہ سکتے ہیں آپ؟ تو اس پہ تو زیادہ بات کرنا ہی فضول ہے، میں سمجھتا ہوں۔ حبیب جان، آپ تو ماضی میں اس الطاف حسین کی متحدہ قومی موومنٹ سے آپ مقابلہ کرتے رہے ہیں، لیکن اس وقت آپ میں بڑا اتحاد تھا، بڑی طاقت تھی، پورا لیاری مذمت کرتا تھا، پورا لیاری اس کے خلاف کھڑا ہو جاتا تھا، پورے شہر میں مزاحمت ہوتی تھی، لیکن آپ تو اب ٹکڑیوں میں بٹ چکے ہیں۔ عزیر جان بلوچ اس وقت جیل میں ہے، آپ ملک سے باہر ہیں، پیپلز پارٹی جو ہے وہ حصوں میں تقسیم ہو گئی ہے، بلاول بھٹو زرداری کو بری طرح شکست اٹھانا پڑی اس لیاری سے جو پیپلز پارٹی کا گڑھ سمجھا جاتا تھا۔ محترمہ بے نظیر بھٹو اور ذوالفقار علی بھٹو کے نام پر ووٹ ملا کرتے تھے۔ جب بھی پیپلز پارٹی نے، پہلے تو ذوالفقار علی بھٹو خود بھی وہ وہاں سے الیکشن لڑنے کا سوچ بھی رہے تھے، محترمہ نے بھی بعض مرتبہ الیکشن لڑنے کے وہاں سوچا، الیکشن لڑا بھی، اور اس کے بعد تو محترمہ بے نظیر بھٹو نے جس کو بھی ووٹ دیا وہ وہاں سے منتخب ہوا۔ اس مرتبہ 2018 کے انتخابات میں بلاول بھٹو زرداری از خود الیکشن لڑے آ کر ان کو شکست اٹھانا پڑی، تو پیپلز پارٹی کا تو بستر وہاں لپیٹ دیا گیا ہے۔ اب آپ کس طرح سے مقابلہ کریں گے اگر الطاف حسین کو دوبارہ آن کیا جاتا ہے؟ راستے کا ایک پتھر بھی بڑا مضبوط ہوتا ہے، یہ تصور آپ چھوڑ دیں کہ ایک بھاری ہوتا ہے اور ایک 11 ہوتے ہیں، لوگ ساتھ ہوں گے تو اچھی بات ہے، ورنہ ہمیں ایسی کوئی فکر نہیں کہ کون ساتھ ہے اور کون ساتھ نہیں ہے۔ ہمارا ایک ایک بندہ، ہمارا ایک ایک مزدور، ہمارا ایک ایک طالب علم، ہماری ایک ایک ماں، ہماری ایک ایک بہن، الطاف جیسے لاکھوں کروڑوں غداروں پر بھاری ہے۔ ہم ایک ہیں تو کیا ہیں، لیکن اپنی ذات میں ہم انجمن ہیں، تو ڈونٹ نیڈ ٹو وری۔ اور یہ بات الطاف حسین بھی اچھی طرح جانتا ہے، اور ہر غدار جانتا ہے پاکستان سے جو غداری کرتا ہے، کہ ہم اپنی ذات میں انجمن ہیں، اور کوئی غداری کر کے تو دیکھ لے، انشاءاللہ وہی مزاحمت ہوگی جو ماضی میں تھی، اور یہ ہمیشہ رہے گی، اور ہم نہ ہو ہمارے بعد یہ قافلے چلتے رہیں گے تحسین صاحب۔ تو اس پہ کسی پاکستانی کو کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، اس میں ذرا فرمائیے گا کہ ماضی میں 2011 میں جو میمو گیٹ اسکینڈل سامنے آیا، اس میں بھی جو اسفانی صاحب تھے وہ بھی غدار نکلے تھے، اور آج وہ لندن میں بیٹھ کر، جو امریکہ میں بیٹھ کر جو پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، تو آپ نے کبھی اس کی مذمت نہیں کی؟ کبھی ہم نے یہاں کیے نہیں، ایک مرتبہ یہاں آئے تھے موصوف
جی جی ایک مرتبہ یہاں آئے تھے میمو گیٹ والے لوگ, جی ہم نے ان کا پبوں میں, شراب خانوں میں پیچھا کیا. تو یہ اب تاریخ لکھنے والے درباری نہ ہو, تو جب بھی تاریخ لکھنے والا ایماندار ہوا, کسی کا درباری نہ ہوا, تو ہماری داستانیں بڑی شاندار ہیں, 5 اسٹار نہیں 1000 اسٹارز ہیں. لیکن ہمیں ان کی کوئی پرواہ نہیں تحسین صاحب, ہم تو آئینہ دیکھ کر اپنے آپ کو شاباشی دیتے ہیں حبیب جان، کہ کام تم نے بڑا کیا. آپ کی اس خبروں کو جو آپ نے جدوجہد کی ان کے خلاف, اس کو کبھی ہائی لائٹ نہیں کیا گیا, اس وجہ سے شاید لوگوں کے علم میں نہیں ہے. نہیں تو سر, آپ کا پورا میڈیا, آپ کی پوری اسٹیبلشمنٹ گھنٹوں کے حساب سے چلتی ہے اور گھنٹوں گھنٹوں کی پلان کرتی ہے. وہ تو میرا کو ایوارڈ دیتے ہیں, شرمیلا کو دیتے ہیں, وینا حیات کو دیتے ہیں, اور وہ کون سی فلم اسٹار ہے جس کو بھی انہوں نے ایوارڈ دیا. تو کچھ تاریخیں لکھی جاتی ہیں, کچھ تاریخیں وقت پر دہرائی جاتی ہیں. تو ہمیں ان کے ستاروں سے, ان کے تمغوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ضمیر میرا مطمئن ہے کہ جو ترانہ ہم نے بچپن میں پڑھا تھا, اس ترانے کی محبت ہم آج بھی نبھا رہے ہیں, اس سے وفا ہم آج بھی کر رہے ہیں کہ پاک سرزمین شاد باد. تو اب ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ تو ضمیر بیچ کر, آپ نے پرسوں دیکھا, یہ حلف اٹھاتے ہیں آئین پر. تو ہم تو ایسے نہیں ہیں, ہم نے جو کہا وہ کر کے دکھایا, اور ہمیں یقین ہے کہ ہمارے باپ نے. لیکن آج ایک بڑا افسوسناک واقعہ بھی ہوا ہے حبیب جان. آج مسلم لیگ کی قیادت نے ٹویٹ کے ذریعے یہ کہا ہے کہ اگر مریم نواز کو کچھ ہوا تو ہم آصف زرداری کی طرز پر پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں لگائیں گے, بلکہ ہم مشرق پاکستان کی طرح اپنے نئے وطن کا مطالبہ کریں گے. آج یہ کرنٹ, ابھی کچھ دیر پہلے یہ خبر نشر ہوئی ہے ٹویٹ کے ذریعے. چلیں, اگر ایسا انہوں نے کہا ہے تو پھر ان کو بھی دیکھ لیں گے کہ ان کی تیلوں میں کتنے تیل ہے, یا ان کی پٹاری میں کتنے معاملات ہیں. سر یہ باتیں کہنے کی ہے, ہمیں پاکستان کی فوج پر بھی یقین ہے انشاءاللہ, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تا قیامت رہنے کے لیے بنا ہے. اور یہ چھوٹے موٹے بچونگڑے بنونگڑے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. ہو سکتا ہے کہنے والے نے مریم کو خوش کرنے کے لیے یا اپنی آئندہ ٹکٹ کے لیے ایسی بات کہہ دی ہو. اگر اس نے ایسی بات کہی ہے تو میں اعلیٰ عدالت سے درخواست کروں گا کہ اس کے خلاف فوراً ایکشن لیا جائے, پر یہ الطاف ہو یا کوئی اور کہنے والا ہو. لیکن اس کے ہوتا لیے یہ ہے سزا, حبیب جان, جو چھوٹے صوبے کے لوگ اگر یہ بات کریں تو ان کے خلاف غداری کے مقدمات درج کر دیے جاتے ہیں. اگر کوئی بڑے صوبے کا لیڈر یا کوئی شخص یہ بات کر رہا ہے تو اس کے خلاف کبھی کارروائی نہیں ہوتی. لندن میں بیٹھ کر نواز شریف نے جو ہرزہ سرائی کی ہماری فوج کے خلاف, ہمارے اداروں کے خلاف, ریاستی اداروں کے خلاف, آج تک اس کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں ہوا, آج تک اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. مریم نواز اپنے جلسوں میں جو ہے ہرزہ سرائی کرتی رہی ہیں افواج پاکستان کے خلاف, اس کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں ہوا. کراچی میں قائد اعظم کے مزار پر کیپٹن صفدر نے جو بدتمیزی کی, جو طوفان بدتمیزی کی اس کے بعد اس کا مقدمہ درج ہوا, اور بعد میں جو ہنگامہ ہوا, جو سندھ حکومت نے ان کو سپورٹ کیا پوری طرح سے, بعد میں پولیس نے وہ کیس واپس لے لیا. یہ آپ کی بات سے میں متفق ہوں 100%. ہمارے یہاں ڈسکریمنیشن ہے, اور یہ اس کا ازالہ ہونا چاہیے, ورنہ چھوٹے صوبے کے لوگوں کو یہ شکایت تھی, ہے اور رہے گی. تو اگر یہ جو بھی آپ نے بات بتائی کہ کسی نے کہی ہے آج یا کل مسلم لیگی نے, پھر چاہے وہ کوئی بھی ہو, اس کے خلاف سخت ترین کارروائی ہونی چاہیے. ورنہ لوگ یہی سمجھیں گے کہ جناب کہ ہمارے ساتھ تعصب یا کوئی بالکل کہ وہ نبی کے ماننے والے اور ہم نبی کے ماننے والے شاید نہیں ہیں. تو یہ چیزیں فرق ہے. پاکستان سے حلف اٹھایا جنہوں نے وفاداری کا, چاہے وہ آرمی چیف ہو, چاہے وہ سپریم کورٹ کے جج صاحبان ہوں, چاہے وہ وزیر اعظم ہو یا صدر پاکستان ہو, جو بھی حلف سے غداری کرتا ہے اس دور میں یا سابق ہونے کے بعد, اس کے خلاف کارروائی کا عمل وہی ہونا چاہیے جو الطاف کے ساتھ کیا گیا ہے. ورنہ لوگ اس پہ, میں آپ کی بات سے متفق ہوں, اور میں آپ ہی کے پروگرام کے توسط سے مطالبہ کرتا ہوں کہ چاہے وہ زرداری ہو, چاہے وہ نواز شریف ہو, چاہے وہ مریم ہو, چاہے وہ عیسیٰ ہو یا موسیٰ ہو,
मुसल्ली हो, मिरासी हो, तीली हो या कोई गुलूकार हो, पाकिस्तान का कोई भी शहरी हो, वो पाकिस्तान का पासपोर्ट होल्डर है, शनाख्ती कार्ड होल्डर है, तो उस पर पाकिस्तान से वफादारी उतनी ही वाजिब है जितनी एक आम आदमी पर है। पाकिस्तान का हलफ उठाने वाले हलफ से गर्दानी करते हैं, उनके खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई होनी चाहिए। तो अब मैं बिल्कुल इस पे कोई दो राय अब नहीं है। मैं ख्वाजा जावेद साहब की जानिब आऊंगा। ख्वाजा साहब, ये फरमाइएगा कि जो कल सेनेट के इंतखाबात में जो वोट जाया किए गए हैं या करवाए गए हैं, इसके मुतालिक फरमाइएगा कि हमारा जो सेनेट का जो सिस्टम है, सेनेट में तो पूरी दुनिया में क्रीम को लाया जाता है और हमारे जो सेनेटर्स हैं उनको वोट देने तक की भी तमीज नहीं है। आप जरा इस पर रोशनी डालिएगा, क्या कल क्या हुआ ऐवान में, आपके पास क्या इत्तलात है? जनाब अस्सलाम वालेकुम अब्बासी साहब। और जी, आवाज आ रही है आपको? जी जी जी, बोलिए बोलिए। तो आपके तवज्जुह से आपको सलाम करते मैं जनाब हबीब जान साहब को भी लंदन में और फैसल साहब को भी कनाडा में सलाम पेश करता हूं और उनकी मोहब्बतों का तालिब हूं। लेकिन जो आपने सवाल किया है उसके बारे में मैं फैसल साहब की राय से मुत्तफिक होते हुए ये अर्ज करूंगा कि जो कुछ भी कहा गया वो जनाब अली वो किया गया, वो जनाब अली प्लान्ड था, प्लान्ड मैनेज सिस्टम था, मैनेज किया गया था। आप देखें कि सईद गनी साहब किस तरह आज रिएक्शन इंतहाई तौर पे दे रहे थे, क्योंकि इतलात ये हैं कि सईद गनी साहब और एक दो दोस्तों ने, जो पहले तो नासिर शाह साहब का नाम था कौमी असम्बली के वोटों के हवाले से, वो जो गिलानी साहब का इंतखाब था, लेकिन इस मामले में सईद गनी साहब इस्लामाबाद में ही थे और इस हवाले से बात ये आ रही है कि वो 7 वोट जो थे वो मैनेज किए गए थे कि वो उन पे जो है नाम के ऊपर स्टैंप लगे ताकि उनकी शनाख्त आइडेंटिफाई की जाए कि इन लोगों ने हमें ही वोट दिया है। वो बात सही कह रहे हैं कि वोट उन्हीं को दिया गया है, लेकिन कानूनी अंदाज में जो कि वो उनको नुकसान हो गया जी, वो उनको नुकसान हो गया। उन्हें नुकसान इसलिए हुआ कि उन्हें अंदाजा नहीं था कि ये चीज, इतनी बारीक चीज जो है वो नजर में आ जाएगी, और ये शायद अंदाजा नहीं था। कमिश्नर जो है वो इस किस्म का फैसला दे सकता है, उन्हें जी जी, अंदाजा इलेक्शन नहीं था। कमीशन के पास नहीं ना सर, उन्हें अंदाजा ये नहीं मामला था इलेक्शन कमीशन का है ही नहीं सर। जी जो जी, जो सर, तो बात ये है कि ये प्लान था और सारा मैनेज किया गया था। जब मैनेज कर लिया आपने, इसमें पढ़ने लिखने की बात ही नहीं रही, इसलिए कि उनको सबको तैयार किया गया था कि उनकी वफादारी का इम्तहान लेने के लिए गिलानी साहब के नाम पे स्टैंप लगवाई जानी चाहिए। देखिए 7 वोट पूरे वहीं लगे हैं और बाकी 91 जो लोग हैं, जो वोटर्स हैं, सेनेटर्स, उन्होंने अलग लगाए हैं वोट। तो मुझे बताएं कि अकिल कहाँ इस्तेमाल हुई, वहां या यहाँ? यहाँ तो जो गेम था मैनेज करने के लिए उनको तैयार करके यहीं पे स्टैंप लगवाई गई। और कुदरत की बात यह है कि ये लॉफुल अनलॉफुल था और इलेक्शन रूल्स की खिलाफवर्जी थी। उन्हें पहले बता दिया गया था तमाम सेनेटर्स को कि आपने खाली खाने में मोहर लगानी है, लेकिन चूंकि उन पर ट्रस्ट नहीं था, ट्रस्ट करने के लिए उनके नाम की मोहर लगवाई गई, तो इसलिए ये वोट रिजेक्ट कर दिए गए। और मुजफ्फर हुसैन साहब बड़े पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं और सीजनड शख्सियत हैं और बाकायदा कानूनदान हैं, सीनियर कानूनदान भी हैं। उनकी रूलिंग मेरे हिसाब से, और जितने भी लॉयर से मेरी बात हुई है, वो लॉयर कहते हैं कि उनकी रूलिंग बिल्कुल सही थी। अच्छा ख्वाजा साहब, ये फरमाइएगा कि आज ये जो मरियम नवाज के हवाले से मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने, बाज लीडरान ने ये ट्वीट किया है कि अगर मरियम नवाज को कुछ हुआ तो हम आसिफ जरदारी की तरह पाकिस्तान खपे का नारा नहीं लगाएंगे, बल्कि पाकिस्तान तोड़ने की बात करेंगे। खुदा न खास्ता हम मशरकी पाकिस्तान जैसी सूरत हाल पैदा कर सकते हैं। सर वो सूरत हाल पैदा करने का तस्वुर तो गुमान में भी ना लाएं। और मैं अर्ज करूं आपसे कि मैं हबीब जान साहब की बात से 100% मुत्तफिक हूं कि मुल्क में जो भी एंटी स्टेट एक्टिविटी हो, जबान से हो, अमल से हो, उसके बारे में वही कानून अप्लाई करना चाहिए जो किसी भी शख्स के लिए कानून में रखा गया है, आइन में रखा गया है। और ये मुल्क से शरी गद्दारी, अगर आप खुले आम अगर आप मुल्क के खिलाफ नारे लगाएं या ट्वीट करें या प्रेस के जरिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए अगर आप ये कहें कि हमें न खपे, तो सर इन्हीं को खपाया जाना चाहिए जो मुल्क के खिलाफ काम कर रहे हैं। मैं फैसल सिद्दीकी की जानिब आऊंगा। फैसल, ये बताइएगा कि एक तो आज ये ट्वीट हुआ है मरियम नवाज के हवाले से, दूसरा माजी में आप देखेंगे
नजम सेठी मुख्तलिफ औकात में पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करते रहे। उन्होंने जब 1972 में जब बलूचिस्तान में बगावत हुई तो उस बागियों को सपोर्ट किया। फिर 1997 में वो हिंदुस्तान में खड़े होकर पाकिस्तान को एक नाकाम रियासत करार दे रहे थे, और उस तकरीर में उन्होंने ये दिल्ली में खड़े होकर उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान एक नाकाम रियासत है और इससे हमें एटमी प्लांट वापस ले लेने चाहिए। क्यों कि पूरी दुनिया जो है वो इस वक्त खतरात में घिरी हुई है, क्योंकि पाकिस्तान का जो एटमी प्लांट है वो गैर महफूज हाथों में है। उसके बाद जब वो लाहौर उतरते हैं तो उन्हें एजेंसियां ले जाती हैं और चंद रोज के बाद उन्हें छोड़ दिया जाता है। यही नजम सेठी जो हमारी हिंदुस्तान में खड़े होकर हमारे मुल्क के खिलाफ हर्जा सराई कर रहे थे, उन्हें पंजाब का वजीर आला भी बनाया जाता है, उन्हें बीसीसीबी का चेयरमैन भी बनाया जाता है, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई भी नहीं होती, उनके खिलाफ कोई बगावत के मुकदमात भी नहीं बनाए जाते। हामिद मीर की मिसाल आपके सामने है। हामिद मीर साहब जो हैं, उन्होंने जो बम्बई बम धमाके थे उनका मुजरिम पाकिस्तान में तलाश करने की कोशिश की, और वो जावेद कसाब जो थे वो जो थे उनके घर पर उनका घर जाहिर किया कि जनाब ये घर है, जबकि उसका ताल्लुक पाकिस्तान से नहीं था। तो इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती। आखिर क्या वजह है? इस वजह से छोटे सूबों में एहसास महरूमी पैदा होता है। अगर यही बातें अगर कहीं छोटे सूबों से आए तो उनके खिलाफ गद्दारी के मुकदमा दर्ज कर दिए जाते हैं। जी फरमाइएगा फैसल साहब। जी अब्बासी साहब, इसमें मेरा थोड़ा सा देखिए, दो तरह के हमारे यहाँ हैं। एक तो बाज लोग जो खुल के बाज दफा गलत किस्म के नारे लगा देते हैं या कुछ गलत स्टेटमेंट्स दे देते हैं, और कुछ लोग जो हैं वो पीछे से आपके मुल्क के खिलाफ काम करते हैं। तो ये दोनों ही जो है आपके गद्दारी के उसमें आते हैं। और अगर आप तारीख के उससे देखें तो गद्दारी की सजा जो है वो बहुत सख्त है किसी भी माशरे के लिए। अब आप बात अभी हबीब जान साहब ने जो है वो डायरेक्टली उसमें सिर्फ सबसे बड़ा जो है वो अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में बात कर ली। मेरा ज़ाती किसी भी पार्टी से कोई ना राब्ता है, ना किसी तरह का कोई किसी से लिंक है, लेकिन मैं सिर्फ आपको एक हकायक की बुनियाद पे अगर आप देखें तो मेरा ख्याल है इस वक्त तमाम जितनी भी पार्टीज हैं, किसी ने आपके असेंबली में खड़े होकर पाकिस्तान के बारे में बुरा कहा, किसी ने कहीं और नारा लगाया, तो तकरीबन मेरा ख्याल है ये सारे के सारे इन चीज़ों में इसमें शामिल रहे हैं। लेकिन ये ज़रूर आपकी बात सही है कि इसमें हर एक के साथ उस तरीके का बर्ताव नहीं किया गया या हर एक को उस तरीके से सज़ा नहीं मिली किसी चीज़ में। अब इसमें छोटे सूबे की जहां तक ताल्लुक है तो देखिए, छोटे सूबे की बात तो सही बात नहीं है, इसलिए कि भुट्टो साहब का ताल्लुक जो था वो छोटे सूबे से था। भुट्टो साहब को जो पाकिस्तान ने जो इज्जत दी और उनको जो मकाम पे पहुंचाया, वो कायदे आज़म के बाद अगर आप देखें तो भुट्टो साहब का ब्रांड जो था वो पाकिस्तान का सबसे ज्यादा मशहूर और बहुत से सबसे ज्यादा सॉलिड ब्रांड था। लेकिन अगर आप उनकी पॉलिसीज को आप देखें तो सबसे पहली अगर ऑर्गेनाइज्ड गद्दारी आप कह सकते हैं जिससे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा, वो भुट्टो साहब के जमाने में था। और उस वक्त अगर आप देखें तो कंटिन्यूस आपकी तमाम पॉलिसीज ने आपके पाकिस्तान नुकसान पहुंचाया। पाकिस्तान जो तरक्की कर रहा था, हर इकोनॉमिक इंडिकेटर आपका ऊपर था, और पाकिस्तान की तरक्की तमाम डेवलपिंग कंट्रीज के लिए एक निशान था कि ये जो डेवलपिंग कंट्री है ये कहाँ से कहाँ जा रहा है। अगर आप देखें तमाम अयूब खान साहब के दौर में जो मंसूबे बने, जिस तरीके से नई चीजें बनी जिससे पाकिस्तान आगे की तरफ जा रहा था, वो तमाम चीजें अगर आप देखें तो 1971 के बाद नीचे आनी शुरू हो गई। और माइनॉरिटी में उन्होंने वोट हासिल किया, उसके बावजूद उन्होंने गलत तरीके से पाकिस्तान के ऊपर कब्जा करके और उस जगह को उस पर वो हुकूमत की। और उसके बाद भी अगर आप देखें तो तमाम जितनी भी इस वक्त उसके बाद से पॉलिटिकल पार्टीज आई हैं, उन्होंने किसी ना किसी अंदाज में पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है। और जो आपका पहला पॉइंट था जो जिसमें ये था कि जी सेनेट एक आला ऐवान है और उसमें इस तरीके के काम हो रहे हैं, तो अगर आप ये देखिए तो ये सबसे बड़ी बात ये कि इस पर हम लोगों को सबको देखना चाहिए कि जब तक हम अपने इसके ज़ाती मफाद से बाहर नहीं निकलेंगे और पाकिस्तान के बारे में नहीं सोचेंगे, तब तक मुल्क आप आगे नहीं ले जा सकते। आम लोगों की तरफ तो अक्सर जगहों पे ये बात की जाती है कि ज़ाती फायदे से मुल्क का फायदा बेहतर है, लेकिन अगर आप क़यादत की तरफ जाके देखें, जो भी मुख्तलिफ पार्टीज के रहे हैं, तो उन्होंने हमेशा ज़ाती फायदे का वो देखा है। और आप इन सब के देख लें
تو بھٹو صاحب سے لے کے سب جتنے بھی ابھی تک آئے ہیں سب کے سوئس بینکس میں باقی جگہوں پہ ایون آپ کے چھوٹے چھوٹے کاؤنسلر جو ہیں ان کے یہاں پر نارتھ امریکہ میں یا یورپ میں یا دوسرے کنٹریز میں ملینز آف ڈالرز کے بزنسز ہیں جو انہوں نے غلط طریقے سے کمائے, کسی بھی صحیح طریقے سے نہیں کمائے گئے. تو پاکستان کو نقصان جو ہے وہ تمام لوگوں نے پہنچایا. آج میں اب حبیب جان کی طرف جاتا ہوں, ٹائم کی کمی ہے, میں حبیب جان کی طرف جانا چاہوں گا. جی حبیب جان صاحب, یہ بتائیے گا کہ پیپلز پارٹی کا مستقبل لیاری میں کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ تحسین صاحب, لیاری کے لوگ پولیٹیکل ہیں کہ جب پورا پاکستان آمریت کے تلوے چاڑتا تھا تو لیاری کے لوگ جہد مسلسل میں تھے. آج جمہوریت ہے, تھوڑی بہت انگڑی لولی, میڈیا کا فریڈم ہے, میڈیا کو جو آزادی ہے, تو لیاری ہی کے لوگوں کے مرہون منت ہے. ہمیں دکھ ہے کہ عمران خان کے وعدے وعید وفا نہ ہوئے اور لیاری کے لوگوں نے تو ایکچولی لیاری کے لوگ آج بھی جمہوریت پسند ہیں اور ذوالفقار علی بھٹو شہید کو اپنا محسن تصور کرتے ہیں, اور ان کی صاحبزادی شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو اپنا محسن تصور کرتے ہیں. یہ تو زرداری کی وجہ سے کہ زرداری نے الطاف کو خوش کرنے کے لیے, غدار پاکستان کو خوش کرنے کے لیے رحمان مریک اور اس زمانے کے کچھ پولیس افسران اور اسٹیبلشمنٹ وغیرہ کے ملی بھگت کر کے لیاری میں آپریشن مسلط کیا. آج بھی ہمارے دور و دیوار خنا آلود ہیں, ہمارے لارے, ہمارے سن پوٹے, ہم پر کیپیٹی اور کیمسی اور کیسی کی نوکریاں تھیں, وہ بھی اسپورٹس کوٹے پر, اس پر انہوں نے پابندیاں لگوا دیں. لیکن آنے والے دنوں میں لیاری کے لوگ بہت ہی باریک بینی سے مشاہدہ کر رہے ہیں پالیٹکس کا, پاکستان کی سیاست کا. آپ نے جو سینٹ کی بات کی, 3 سال میں ایک بار موقع آتا ہے ووٹ ڈالنے کا سینیٹر کو, تو اس میں غلطی کی گنجائش تو ہونی ہی نہیں چاہیے تھی. تو طے یہ ہوا کہ یہ ضمیر فروش ہیں. ایک طوائف اپنا جسم بیچنے کے لیے دلال مقرر کرتی ہے, فروشوں نے بھی اپنے دلال مقرر کر رکھے ہوئے ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ ووٹ گیا, ووٹ یوں پڑ گیا. بہت شکریہ حبیب جان, بہت شکریہ آپ کا. میں اب خواجہ جاوید کی جانب آؤں گا. خواجہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ اب جو ہے بعض اوقات خبریں آ رہی کہ اسمبلی توڑ دی جائے گی, اور بعض اوقات یہ خبریں آتی ہیں کہ پاکستان میں جو ہے وہ صدارتی نظام لایا جا رہا ہے. اس کے متعلق فرمائیے گا خواجہ صاحب. بات یہ ہے سر, صدارتی نظام ملک میں 15 سال تو رہا, اور عملاً اگر آپ دیکھیں تو صدارتی نظام میں مرکزیت تھی, لیکن چونکہ 18ویں ترمیم کے تحت آزادی صوبوں کو بنا کر فیڈریشن بنا دی گئی ہے اور فیڈرل یونٹس ہیں, اور باقاعدہ یہ پیپل پارٹی اور نون کی ایک طرح سے 2008 اور 2013 کے درمیان ایک ملی بھگت تھی, جس میں 18ویں ترمیم پاس کر کے یکسر بعض معاملات کو نظر انداز کرتے ہوئے اور قوم پر مسلط کر دیا گیا. تو اس کے منفی نتائج تو ظاہر ہو رہے ہیں, اور جو قوتیں مؤثر اور بالا قوتیں ہیں اور کافی سنجیدہ ادارے ہیں جن میں عدلیہ بھی شامل ہے, وہ سوچ رہے ہیں, پس پردہ بات چیت کافی عرصے سے ہو رہی ہے کہ اس کے مضمر اثرات سے نجات پانے کے لیے اس میں کچھ ترمیمات کی جائیں یا پھر اس کو بالکل لپیٹ دیا جائے. اچھا, اس کے بعد یہ ہے کہ سینٹ کا الیکشن یا اس سے پہلے عمران خان کا آنا اور اس حد تک چلے جانا نون لیگ کا اور زرداری کا اور پی ڈی ایم کے ذریعے سے ایک پورا ایک شطرنج کی بساط ملک میں بچھا دی گئی ہے کہ الٹیمیٹلی اندازہ یہ ہوتا ہے کہ ہم صدارتی نظام کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ ہو سکتا ہے کہ صوبوں کو خود مختاری دیتے ہوئے گورنرز کو ان کو فل پاور دے دی جائیں ترمیمات کر کے, اور ایک صدر جو ہے وہ پورے ملک سے, اور سینٹ بھی جو ہے وہ ملک سے الیکشن ہو, اس کا ڈائریکٹ الیکشن ہو, اسمبلیوں کا ڈائریکٹ الیکشن ہو, اور صوبے جو ہیں وہ ایک یونٹس کے طور پہ کام کریں. لیکن اس میں سارا سلسلہ ہوگا یہ پورے جو تمام اسٹیک ہولڈرز ہیں, تمام عدلیہ
اور پریس اور تجارتی ادارے اور اسمبلی جتنے بھی لوگ ہیں سب بیٹھیں گے. اس کے بعد یہ سلسلہ جائے گا اور یہ ایک طرح کا ایوولوشنری پروسیس ہے. آپ دیکھیں کہ پاکستان چلا کہاں سے ہے. 1947 میں قائد اعظم کا انتقال ہو گیا 1-1.5 سال میں. پھر قائد ملت لیاقت علی خان کی شہادت ہوئی, وہ آئین نہ بنا سکے. پھر 6-7 سال جو تھا وہ اسمبلیاں ہماری ٹوٹتی رہیں, بنتی رہیں, وزیر اعظم آتے رہے جاتے رہے, مارشل لا لگا. تو آہستہ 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 اب ہم یہاں تک پہنچے ہیں کہ اب ملک میں فیڈرل سسٹم تو ہے, لیکن فائز صاحب بہت جی شکریہ ٹائم کی کمی کی وجہ سے. جناب بڑی مہربانی آپ کی, حبیب جان صاحب بہت بڑی شکریہ مہربانی. آپ کا. فیصل صدیقی صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں اپنے قیمتی وقت دیا, بہت شکریہ. ناظرین یہ تھے ہمارے مہمان لندن سے حبیب جان, پاکستان پیپلز پارٹی ماضی کے عہدیدار رہے ہیں اور ان کا لیاری کی سیاست میں بڑا اہم کردار رہا ہے. اور کینیڈا کے شہر مسیساگا سے تھے جناب فیصل الیاس صدیقی صاحب جو سینئر تجزیہ کار ہیں. اس کے علاوہ تیسرے مہمان تھے پاکستان میں سینئر ترین صحافی جناب خواجہ جاوید احمد صاحب جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. میں ان الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سدا سلامت رکھے, پاکستان ہمیشہ خوشحال رہے اور پاکستان کے لوگ اور پاکستان ہمیشہ ترقی کرتا رہے. کیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی رائے کا اظہار بھی کیجیے گا. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.